ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون। अस्सलामु अलैकुम व्यूवर्स, आप कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे। आज हम सूरतुल बकरा का ये पार्ट 2 या लेसन 2 आप कह दीजिएगा, वो पढ़ना सीखेंगे इंशाअल्लाह ताला। ये रुकू नंबर 2 होगा सूरतुल बकरा का। इससे पहले हमने रुकू 1 पढ़ा है, आप वो भी चेक कर लीजिएगा। हम आपको इस वीडियो के अंदर तजवीद के साथ वर्ड बाय वर्ड, लफ्ज़ बाय लफ्ज़ सिखाएंगे और आप लास्ट तक बनी रहेगा। इंशाअल्लाह ताला आपको बहुत फ़ायदा होगा। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को ऑन करें ताकि फ्यूचर में कोई भी वीडियो अपलोड हो वो सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमिन अन्नासि मन यक़ूलु आमन्ना वमिन अन्नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि वबिल यौमिल आखिर वमा हुम बिमुमिनीन वबिल आखिर वमा हुम बिमुमिनीन वमिन अन्नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि वबिल यौमिल आखिर वमा हुम बिमुमिनीन युखादिऊन अल्लाह वल्लज़ीन आमनू युखादिऊन अल्लाह वल्लज़ीन आमनू वमा यख़दऊन इल्ला अनफुसहुम वमा यशऊरून वमा यख़दऊन इल्ला अनफुसहुम वमा यशऊरून फी क़ुलूबिहिम मरदुन फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरज़ा फी क़ुलूबिहिम मरज़ुन फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरज़ा वलहुम عذاب أليم بما كانوا يكذبون।
ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت
تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير